जी दोस्तों, भारत के मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स डॉक्टर जय शंकर, कहीं उनकी तकरीर हो, इंटरेक्शन हो, कहीं वो पाकिस्तान का जिक्र ना हो, ये हो नहीं सकता। गुज़श्ता रोज़ उनका एक इंटरेक्शन था गुजरात में एक यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स के साथ। तो वहाँ उनने बहुत सी बातें की और पाकिस्तान का भी जिक्र हुआ। और पाकिस्तान के बारे में उन्होंने ये कहा कि जी जहाँ भारत तब्दील हो गया है, चेंज हो गया है, काश कि मैं पाकिस्तान के बारे में भी ये कह सकता। उनका कहना ये था कि भारत तो बहुत आगे निकल गया है इकनॉमिकली, हमारी स्टैंडिंग, इंटरनेशनल स्टैंडिंग हमारी बहुत बढ़ गई है, हमारा क्लाउड बहुत बढ़ गया है। लेकिन पाकिस्तान अभी तक पावर्टी का शिकार है, वही हालात हैं जो पहले थे। साथ साथ उन्होंने दहशत गर्दी की भी बात की। और ये तहावुराना जो भी हाल ही में अमेरिका ने एक्स्ट्राडाइट किया भारत को, उसी कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही थी कि मुंबई अटैक जो था 26 नवंबर 2008, वो टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि उसमें भारत के अंदर बड़ा गम और गुस्सा था कि अब ये हो नहीं सकता, इनफ इज़ इनफ। तो वो एक टर्निंग पॉइंट था। गो कि डॉक्टर जयशंकर ने बराह रास्त तो क्रिटिसाइज़ नहीं किया उस वक्त की भारत की हुकूमत को, लेकिन उनका मैसेज यही था कि उस वक्त की की हुकूमत अगर सही तौर पर रिएक्ट करती, स्ट्रांगली रिएक्ट करती, तो शायद बाद के जो वाक़यात हुए हैं वो ना होते। लेकिन चूंकि सिर्फ लफाजी ही थी कांग्रेस की हुकूमत की, तो इसलिए बाद में भी हमने देखा कि अटैक्स हुए। तो जयशंकर साहब का ये भी कहना था कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी आए 2014 में, उसके बाद हमने बड़ा वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान को बता दिया था कि अगर दोबारा इस किस्म के वाक़यात हुए भारत में दहशत गर्दी के, तो पाकिस्तान के लिए बड़े सख्त नताइज होंगे, संगीन नताइज होंगे। अब ये बातें तो उन्होंने कह दी, ठीक है, वो तो ये बातें कर भी सकते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान किस हवाले से तब्दील नहीं हुआ। देखा जाए तो भारत तब्दील नहीं हुआ। भारत अगर इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात की जो नोयत है, वो अगर ख़राब है, हॉस्टाइल है, तो उसकी उसका ज़िम्मेदार कौन है? सच्ची बात तो ये है कि पहले तो ये डिटर्मिन करें कि असल वजूहात क्या हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान वो एतमाद जो होना चाहिए वो नहीं पैदा हो रहा। हमने माजी में बहुत सी अप्रोचेस को अडॉप्ट किया। अप्रोचेस ये था कि जी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होने चाहिए। पाकिस्तान का हमेशा से ये ख्याल रहा है कि नहीं जी, ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी काम नहीं आते। असल बुनियाद तो जो है, मसाइल जो हैं, वो मसला जो है वो जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा है, उसको हल करें। बाकी तो सारे पेरिफेरल इश्यूज़ हैं, ख़ुद ब खुद सेटल होते जाएंगे वक्त के साथ साथ। देखने जब पाकिस्तान और भारत बना, तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उनके पास उनके दो घर थे भारत में, एक मुंबई में था, एक दिल्ली में था। तो उन्होंने जो मुंबई का अपना घर था उसको नहीं बेचा, दिल्ली का बेच दिया, लेकिन मुंबई में उन्होंने अपना घर रखा, क्योंकि उनका ख्याल यही था कि हमारे यहाँ कोई प्रॉब्लम्स नहीं होंगे और हम आया जाया करेंगे और एक सॉफ्ट बॉर्डर होगा। और लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि भारत ने बड़ी चालाकी के साथ जिस तरीके से जम्मू और कश्मीर में खेल खेला, ख़ास तौर पे महरचंद महाजन को वहाँ का वज़ीर आज़म बनाया, फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी फोर्स किया, गुरदासपुर को पाकिस्तान में शामिल नहीं होने दिया, हालांकि वो मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया था और वही वाहिद एक्सेस था जम्मू और कश्मीर की रियासत को। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई। रेड क्लिफ कमीशन जो है, उसके साथ भी महरचंद महाजन पहले उसका मेंबर था, जो कि इंडियन गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे थे वहाँ पे। तो बहुत सी साजिशें हुई और फिर राजा दाहिर अपने महाराजा हरी सिंह से 27 अक्टूबर को उन्होंने दस्तखत भी करवा दिए। अब अल्लाह आलम ये सब कुछ प्रेशर में हुआ, क्योंकि महाराजा हरी सिंह भी और शेख अब्दुल्ला भी कभी भी नहीं चाहते थे कि वो भारत का हिस्सा बने। तो उस वक्त से, और ये जो है दो जो प्रिंसिपल्स थे उस वक्त के, एक तो ये कि जी मेजॉरिटी स्टेट की क्या है, फिर कॉन्टिग्यूटी किस पाकिस्तान या भारत के साथ उस रियासत की सरहदें लगती हैं या उस पर डिपेंडेंट है, और एक कॉन्टिग्यूटी होनी चाहिए। तो दोनों प्रिंसिपल्स के तहत तो रियासत जो जम्मू और कश्मीर की थी उसको पाकिस्तान का हिस्सा होना चाहिए था।
لیکن ایسا ہوا نہیں، اور پھر اس کے بعد یہ سارے پرابلمس شروع ہو گئے، اور آج تک بھی. اور پھر اس کے بعد یو این سیکیورٹی کونسل کی بے شمار ریزولوشنز بھی آ گئیں جس میں بھارت نے یہ بھی کمٹ کیا کہ وہ وہاں پہ ریفرینڈم کروائے گا، پلیبسٹ ہوگا، اور کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جائے گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ. آج بھی پاکستان دیکھیے بڑا اوپن ہے کہ آپ یہ پلیبسٹ کروا دیجیے اگر آپ کو اتنا ہی اعتماد ہے کہ جموں اور کشمیر کے لوگ بھارت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. بھارت میں بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے، بڑا کلاؤڈ دنیا میں بڑھ گیا ہے، جموں اور کشمیر میں بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، لوگ وہاں بہت خوش ہیں ایز کمپیئر ٹو پیپل ان آزاد جموں اور کشمیر. تو آپ ریفرینڈم کروا لیجئے، اور اگر بھارت اور کشمیری اگر بھارت کے حق میں فیصلہ کرتے ہیں تو ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے. ہم آپ کر لیجئے جو کرنا ہے، پھر آپ لے لیجئے، کشمیر آپ کا حصہ بن جائے گا. لیکن بھارت ایسا کرتا نہیں ہے کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ جو اصل معاملہ ہے کہ کشمیریوں کے دل جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہیں. اسی لیے جو 35A کا جانا بڑا پریشان کن ہے، اور اس میں پاکستان کو بہت اور کشمیریوں کو کنسرن ہونا چاہیے، کیونکہ وہاں کی جو آبادی کا ایک ڈیموگرافی ہے، ڈیموگرافکس، وہ تبدیل ہونے کی کوشش ہو رہی ہے کہ وہاں مسلم جو اکثریت ہے اس کو مسلم اقلیت میں تبدیل کر دیا جائے. اور پچھلے سال تو 24,000 بھارتی باشندوں کو ڈومیسائل دیے گئے کہ آپ جا کے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں سیٹل ہوں. یہ اس کے علاوہ ہے جو اس سے پہلے 32-33 لاکھ جو پہلے سے موجود تھے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں، ان کو بھی سرٹیفکیٹ دیے گئے، ڈومیسائل سرٹیفکیٹ، کیونکہ ان لوگوں کو پہلے وہاں پراپرٹی خریدنے کا حق نہیں تھا، اور اس میں بہت سے ملٹری کے لوگ بھی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت تبدیل نہیں ہوا. اگر بھارت کا مائنڈ سیٹ تبدیل ہو جاتا، ہیوبرسٹک نہ ہوتے، ایک ایروگنس جو آ گئی ہے بھارت میں وہ نہ ہو کہ جی پاکستان کے ساتھ تو ہم ڈیل کر لیں گے. یہ رویہ ان کا چائنا کے ساتھ نہیں ہے. چائنا کے سامنے تو ہاتھ جوڑ لیتے ہیں کہ جی بس معاملات سالو کیجیے، لیکن یہ ہے کہ پاکستان کو اور باقی جو ان کے نیبرز ان کو آنکھیں دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن میں ڈاکٹر جے شنکر صاحب کو بتا دوں کہ پاکستان کوئی چھوٹا موٹا ملک نہیں ہے، ہم بھی نیوکلیر ویپن اسٹیٹ ہیں، اور ابھی تک ہم نے جموں اور کشمیر کو جو ہے ایک ہماری پرنسپل پوزیشن ہے اس کو ہم نے رکھا ہوا ہے، اور کبھی ختم نہیں ہوگی. اور انشاءاللہ جموں اور کشمیریوں کو ان کا جو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے وہ مل کر رہے گا. ڈاکٹر جے شنکر نے ایک اور بات بھی کی، پاکستان نے افغانستان میں ڈبل گیم کی، ایک طرف طالبان کو سپورٹ کیا، دوسری طرف یو ایس کو. ایسی بات بھی نہیں ہے. ہم نے تو ہمیشہ وہاں بھی کوشش کی، اور پھر ہماری کوششوں سے ہی امریکہ اور طالبان کے درمیان جو ہے 19 فروری 2020 کو دوحہ ایکارڈز ہوا. اگر پاکستان کا انفلوئنس نہ ہوتا، اور ہمارا انفلوئنس اگر طالبان میں اس وقت تھا بھی تھا، وہ نیچرل تھا کیونکہ ہمارے پاس سب لوگ یہاں رہ رہے تھے، ریفیوجیز تھے، طالبان کے لیے یہی جگہ تھی، تو ہم نے تو ان کو بھی بڑا کنٹرول کیا، بڑے حساب سے ان کو رکھا. تو یہ تو آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ پاکستان کی وجہ سے امریکہ اور طالبان کے درمیان ایک ایکارڈز ہوئے، اور آپ تو چونکہ اسٹریٹجک الائی بھی ہیں، پارٹنر بھی ہیں بھارت یو ایس کے، تو آپ کو زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. تھینک یو ویری